अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ हिरा और आप देख रहे हैं P4 पाकिस्तान। नाजरीन, अक्सर बस अड्डों पे लिखा हुआ होता है, बसों के अंदर लिखा हुआ होता है सवारी अपने सामान की हिफाजत खुद करे, लेकिन बहुत जल्दी आप शायद यही लाइन एयरपोर्ट पर लिखी हुई देखेंगे, जहाज के अंदर भी शायद आपको लिखा हुआ नजर आए कि अपने सामान की हिफाजत खुद कीजिए। या फिर ये भी हो सकता है और शायद बहुत जल्दी हो सकता है कि जब आप जहाज में एंटर हो, जो एयर होस्टेस आपको वेलकम करती हैं वो आपको वेलकम करने के साथ ये भी कह दें कि भाई अपने हैंडबैग की, अपने सामान की हिफाजत आपने खुद करनी है। राना हमजा सैफ पाकिस्तान के टॉप फूड ब्लॉगर, पूरे पाकिस्तान के फूड को उन्होंने डिस्कवर किया है, नेशनल इंटरनेशनल फूड्स को वो डिस्कवर करते हैं। इनफैक्ट हमारे जेहलम में भी वो आए थे और यहाँ पे भी हमारे जितने टॉप फूड्स हैं उनको भी वो डिस्कवर कर चुके हैं। नाज़रीन, फरवरी 2024 में राना हमजा सफर पर निकले हुए थे और जाहिर सी बात है वो व्लॉगर हैं, तो फिर व्लॉगिंग के लिए ही वो ट्रैवल करते हैं और बहुत ट्रैवल करते हैं। उन्होंने अपनी एक स्टोरी शेयर की है और मैं चाहूंगी कि आप इस वीडियो को देखें। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई हमजा की, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत सी चीजें क्लियर होंगी। आपको ये पता चलेगा कि सिर्फ बस में बैठ के अपने सामान की हिफाजत नहीं करनी, बल्कि जहाज में भी आपने अपने सामान की हिफाजत करनी है। हमजा नॉर्मली जो रूटीन होती है, उन्होंने अपना बैग उठाया, एयरपोर्ट पहुंचे और वहां पर उन्होंने वो जो प्रोसेस होता है वो सारा प्रोसेस उन्होंने क्लियर करवाया। हमजा को वहां अपने दो फैन मिल गए, उस कपल का ताल्लुक कराची से था। उन्होंने हमजा को पहचान लिया, फोटोज बनवाई, ऑटोग्राफ किया, जो भी, और उसके बाद वो अपने अपने काम में लग गए। बोर्डिंग क्लियर हुई, जहाज में जाके बैठे। हमजा का कहना है कि जब मैं जहाज में गया तो मुझसे पहले वो कपल वहां मौजूद था। हमजा और उस कपल के दरमियान 3 सीट्स का फासला था, 3 रोज का फासला था। ये एक छोटा जहाज था जिसने दुबई लैंड करना था। सफर में तमाम चीजें रूटीन के साथ चल रही थी। जैसे ही जहाज 40,000 फीट की बुलंदी पर गया और कैबिन क्रू जो है उसने नॉर्मल अपना बिहेव शुरू कर दिया। इतने में हमजा कहते हैं थकावट की वजह से मेरी आंख लग गई। थोड़ी देर बाद वो खातून जो उनकी फैन भी थी और वो उनसे पहले जहाज में मौजूद थी, वो हमजा के पास आती हैं और उनको हल्की सी आवाज में कहती है कि आपने अपना जो हैंड लगेज ऊपर रखा हुआ है, अपनी सीट के ऊपर जो जगह बनी होती है जहां हम नॉर्मली ट्रेवल करते हुए हैंड लगेज रख देते हैं, उसको एक दफा आप चेक कर लीजिए, क्योंकि बैक सीट से एक आदमी उठकर आया उस वक्त जब आप सो रहे थे और उसने आपका वो हैंडबैग उठाया, वो अपनी सीट पर लेके गया, उसने उसमें से कुछ चीजें निकाली हैं और वापस बैग को आपके सर पर जो कैबिन लगी हुई है उसमें वो रख गया है। अब ये बड़ी शॉकिंग चीज होती है कि मतलब जहाज के अंदर आप बैठे हुए हैं और आपके ऊपर कोई आता है और आपका सामान उठाता है, ले जाता है, फिर वो रख के भी जाता है। सो ये अपने आप में एक शॉकिंग चीज थी। बहरहाल इस खबर को सुनने के बाद हमजा ने फौरन उस बैग को उठाया, उसकी तलाशी ली, सारी चीजें उसमें मौजूद थी सिवाय उस एनवेलप के जिसमें उन्होंने पैसे रखे हुए थे। इनफैक्ट एनवेलप मौजूद था, लेकिन जब उन्होंने उसको खोला और उसके अंदर जो अमाउंट थी वो अब मौजूद नहीं थी। या मैं बताती चलूं, क्योंकि हमजा ट्रैवल कर रहे थे। हम लोग जब भी ट्रैवल करते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि इमरजेंसी अमाउंट हमारे पास हो। हम अपने पास कोई छोटा मोटा अमाउंट रख लेते हैं कि अगर जरूरत पड़ती है तो फौरन उसको इस्तेमाल कर लिया जाए। और उस वक्त हमजा ट्रैवल कर रहे थे, इसलिए उनके पास इंटरनेशनल करेंसी थी जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 10 लाख रुपया बनता है। ये सारी चीजें नोटिस करने के बाद हमजा ने जब बैक सीट देखा तो वहां एक ब्लू कैप में चाइनीज बैठा हुआ था, जिसको इस चीज का अंदाजा हो चुका था कि मैंने जो हरकत की है शायद मैं पकड़ा गया। जी हाँ नाजरीन, वो कोई और नहीं था, वो एक चाइनीज था जो तकरीबन 3 से 4 रोज छोड़ के बैठा हुआ था और उसी ने वो बैग उठाया था। इसका सबूत भी उस वक्त हमजा के पास मौजूद था। जो खातून हमजा को इन्फॉर्म करने आई थी उन्होंने साथ ही ये वीडियो भी बना ली थी। यानी जब वो बैग को उठा के वो चोर बैग को उठाकर अपनी सीट पे लेके जाता है, बैग को खोलता है, उसमें से पैसे निकालता है, तो ये सारी चीजें वीडियो में सेव हो चुकी थी और उस खातून ने वो वीडियो हमजा को सेंड भी कर दी थी। यानी यहाँ पे अब कोई सोचने वाली बात ही नहीं थी कि पैसे कहीं गिर गए हैं या कहीं ज्यादा खर्च कर दिए हैं। ये क्लियर हो चुका था कि वो पैसे उसी चोर के पास हैं, क्योंकि उस चोर की बॉडी लैंग्वेज भी अब बता रही थी कि वो घबरा गया है। हमजा ने यहाँ फौरन कैबिन क्रू से राब्ता किया, उनको वो वीडियो दिखाई और सारी चीजें शेयर की कि मेरे साथ ये हादसा हो चुका है। कैबिन क्रू ने उनसे कहा, जी जब तक हम दुबई लैंड नहीं करते आप पेशेंस रखिए और पैनिक ना होइए, हम आपको इसमें फुली आपके साथ इसमें ताउन करेंगे। थोड़ी देर बाद हमजा के साथ कैबिन क्रू दोबारा राब्ता करते हैं और कहते हैं कि वो वीडियो जो आप हमें सेंड अगर कर दें हम
اس کو ایز اے پروف یوز کرنا چاہتے ہیں. حمزہ نے وہ ویڈیو سینڈ کی, دبئی اتھارٹیز کے پاس وہ ویڈیو پہنچ گئی اور اب حمزہ کو یہ تسلی دے دی گئی تھی کہ جب ہم دبئی لینڈ کریں گے تو پلین میں سے کوئی باہر نہیں جائے گا, بلکہ دبئی اتھارٹیز پلین کے اندر آئیں گی اور آپ کے اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کریں گی. ایسے ہی ہوا. تقریباً 3 گھنٹے کے بعد جب فلائٹ لینڈ ہوئی تو اناؤنسمنٹ ہونا شروع ہو گئی تھی کہ کوئی بھی پلین سے باہر نہیں نکلے گا, دبئی اتھارٹیز اندر آ رہے ہیں. وہاں اس وقت تھوڑی سی حالت خراب ہوئی اس چائنیز کی بھی. سفر کے دوران چائنیز نے ایک چالاکی کرنے کی بھی کوشش کی. اس چور نے یہ کوشش کی کہ اس نے باتھ روم میں جا کر اپنے کپڑے چینج کی, اپنا خلیہ بدلنے کی کوشش کی, لیکن جب یہ بھی اس کا کام نہ چل سکا تو اس نے حمزہ کو اشارتاً اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کی, کیونکہ اس وقت جہاز کے اندر دبئی اتھارٹیز آ چکی تھی, کیبن کریو ایکٹیو ہو چکا تھا اور اناؤنسمنٹ ہونا شروع ہو گئی تھی. حمزہ نے اس وقت اس کے اشاروں کو اگنور کرتے ہوئے اپنا پورا فوکس دبئی اتھارٹیز کی طرف رکھا. ناظرین, یہ کوئی عام چور نہیں تھا, یہ ٹھیک ٹھاک ایک منجھا ہوا چور آپ کہہ لیجئے کہ اس کو کسی کا ڈر نہیں تھا. اس نے پوری فلائٹ بھری ہوئی اور اس نے آ کے چوری کی ہے, بیگ کو اٹھایا, واپس رکھ دیا ہے. لیکن یہاں اس کے رنگ اب اڑنا شروع ہو چکے تھے. اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایک سٹیپ لیا جو شاید اس کے لیے مزید مشکل پیدا کر گیا. اس چور نے اٹھ کر اپنی سیٹ سے وہ سارا اماؤنٹ جو حمزہ سے اس نے چوری کیا ہوا تھا ایک ٹیشو میں اس کو فولڈ کیا اور حمزہ کے پاس سے گزرتے ہوئے حمزہ کے پیروں میں اس کو پھینک دیا. حمزہ کا کہنا تھا کہ اب میں سمجھ گیا کہ اس کو آئیڈیا ہو گیا ہے کہ اب حالات مشکل ہوتے جا رہے ہیں. یہ ساری حرکت دبئی اتھارٹیز نے نوٹس کر لی, انہوں نے اسے گرفتار کیا اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ایئرپورٹ پولیس کے پاس لے گئے. ناظرین, دبئی ایئرپورٹ پولیس پر جا کر جب اس چور کی تلاشی لی گئی تو یہاں ایک اور شاکنگ چیز سامنے آئی. اس کے بیگ میں سے, یعنی کہ وہ جو چور تھا, چائنیز چور تھا جو, اس کے بیگ میں سے پاکستانی کرنسی ایک بڑے اماؤنٹ میں نکلی, جس میں 100, 1000, 500 کے کافی سارے نوٹ تھے. یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ اس فلائٹ سے پہلے وہ جس فلائٹ میں تھا وہاں پر بھی وہ کسی کو ٹھیک ٹھاک ہاتھ لگا کے آیا ہوا تھا, اور اسی وجہ سے وہ شاید وہاں پکڑا نہیں گیا تو اس کو لگا کہ یہاں بھی میری بچت ہو جائے گی. بہرحال یہاں پر کچھ اور چیزوں کا انکشاف ہوتا ہے. دبئی اتھارٹیز ہوں یا پھر فلائٹ اٹینڈنٹس ہوں, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ واقعہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. اس قسم کے واقعات فلائٹس میں اب اکثر ہونا شروع ہو گئے ہیں. یہاں میں واضح کرتی چلوں کہ وہ بیگز یا ان بیگ میں سے چیزیں چوری ہو رہی ہیں جو ہم نارملی ہینڈ بیگ رکھتے ہیں اپنے پاس. باقی کا ہمارا بیگ تو ظاہر ہے سامان ہمارا بک ہو جاتا ہے, فلائٹ کے اندر ہوتا ہے, لیکن جو چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں ان کے لیے ہمیں کیبن دیا جاتا ہے. کیبن میں سے کوئی آ کے چیز کو چوری کر لے تو یہ ایک بہت شاکنگ چیز ہوتی ہے. یہاں پر ناظرین حمزہ کو یہ آپشن دیا گیا تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم اس کیس کو کنٹینیو کریں گے, آپ ہمارے ساتھ دبئی پولیس کے پاس چلیے اور آپ کیس کر دیجئے. لیکن ظاہر ہے جب آپ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ جو میرا سامان گم ہوا تھا اگر وہ کور ہو گیا تو بہتر ہے کہ میں اس معاملے کو ختم کر دوں اور اپنی منزل کی طرف چلا جاؤں. حمزہ نے بھی یہی سٹیپ لیا. انہوں نے کہا جی نہیں, مجھے کوئی اس چیز کو دشمنی والی سائڈ پر نہیں لے کے جانا, مجھے میرا سامان, میرے پیسے مل گئے ہیں, میں یہاں پر اس چیز کو ختم کرتا ہوں. آپ کو جو مناسب لگے اس چور کے ساتھ جو آپ سزا دینا چاہتے ہیں وہ آپ ضرور دیجیے. ناظرین, یہاں یہ ساری بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں, یہ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ جب ٹریول کرتے ہیں نا تو ہم بے فکر ہو جاتے ہیں. ہم صرف تب احتیاط کرتے ہیں جب ہم لوگ بس میں سفر کر رہے ہوں, جب ہم لوگ لوکل ٹریول کر رہے ہوں, تب ہمارا خیال ہوتا ہے کہ نہیں بھائی اپنے بیگ کی ہم نے خود حفاظت کرنی ہے. لیکن جہاں آپ ہزاروں روپے دے کر, لاکھوں روپے دے کر سیٹ بک کرواتے ہیں اور وہاں بے فکر ہو جاتے ہیں کہ اب ہماری اور ہمارے سامان کی حفاظت کی ذمہ داری اس فلائٹ پر ہے. ناظرین, اس قسم کے حادثات کا ہونا اب اس لیے بھی عام ہو گیا کیونکہ یہ پورا ایک نیٹ ورک ہے. دبئی اتھارٹیز کا یہ کہنا ہے کہ یہ پورا نیٹ ورک ہے جو ہر فلائٹ میں ان کا کوئی 1-2 بندہ ہوتا ہے اور یہ اسی قسم کے کام کرتے ہیں. یہ فلائٹس پکڑتے ہیں, لوگوں کے بیگز میں سے چوریاں کرتے ہیں, اتر جاتے ہیں, پھر اگلی فلائٹ پکڑتے ہیں, وہاں پر بھی یہی کام کرتے ہیں. سو یہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے, یہ پیشہ ور چور ہے. جب بھی آپ ٹریول کریں کوشش کیجئے کہ اماؤنٹ آپ کے اپنے پاس ہو, آپ کے والیٹ میں ہو, آپ کے کپڑوں کی جیب میں ہو. کبھی بھی اپنے اماؤنٹ کو, خاص طور پہ اس اماؤنٹ کو جو آپ نے ایمرجنسی اپنے لیے رکھا ہوا ہے, اس اماؤنٹ کو کبھی بھی کسی ہینڈ بیگ میں رکھ کر بیگ کو یہاں وہاں مت رکھیے. امید ہے ناظرین یہ ویڈیو آپ کے کام آئے گی. مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے P4 پاکستان.